नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हैप्पी लाइफ चैनल के मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपको सेहत और सलामती के साथ अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम बीमारियों को, तकलीफ़ों को, उलझनों को अपने फ़ज़ल व करम से दूर फरमाकर आपके रिज़्क़ के हलाल और कारोबार में बरकतें अता फ़रमाए, आमीन। प्यारे सामीन व नाज़रीन, जैसे कि आपके इल्म में है कि शाबान के मुबारक महीने का तकरीबन पहला अशरा ख़त्म हो चुका है और दूसरा अशरा इसका शुरू हो चुका है, और ये दूसरे मुबारक महीनों की तरह बहुत ही मुबारक, बाबरकत और फ़जीलत वाला महीना है। इस महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नेक और बरगज़ीदा बंदे, अवलिया अल्लाह और बुज़ुर्गान दीन खूब अल्लाह तबारक व तआला की इबादतें करते हैं, नवाफ़िल अदा करते हैं, रोज़े रखते हैं, ज़िक्र व इबादत में मसरूफ़ होकर रमज़ान से पहले पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ राज़ व नियाज़ का एक ताल्लुक़ कायम कर देते हैं, और हमेशा ये दुआ गो रहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें शाबान के बाद आने वाला इस्लामी साल का सबसे बाबरकत, रहमतों वाला, बरकतों वाला, फ़जीलतों वाला महीना यानी रमज़ान का महीना नसीब फरमाए। बुज़ुर्गान दीन का ये मशग़ला रहा है कि वो 6 महीने अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं मांगते रहते हैं कि या अल्लाह हमें इस साल का रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत, सादतों वाला, बरकतों वाला, रहमतों वाला और फ़जीलतों वाला महीना नसीब फरमा। उसके बाद जो 6 महीने होते हैं अल्लाह तबारक व तआला से रमज़ानुल मुबारक में की गई इबादत की कबूलियत के लिए और मकबूलियत के लिए दुआ करते हैं और दुआ में गुज़रता है। तो ये इतना मुबारक महीना है कि इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नेक बंदे रमज़ान से पहले यानी शाबान में ही रमज़ान की तैयारियां शुरू कर देते हैं। इबादत, नवाफ़िल, ज़िक्र व इबादत, रोज़े रखने, ये तमाम चीज़ें और वो तमाम बरक़ात, अनवारात और अल्लाह तबारक व तआला से समरात शाबान के महीने ही में वो हासिल करना शुरू कर देते हैं, और अल्लाह तबारक व तआला से एक अपना ताल्लुक़ कायम कर देते हैं। प्यारे सामीन व नाज़रीन, आज मैं आपको शाबान की 13वीं, 14वीं और 15वीं शब में किया जाने वाला एक बहुत ही मुजर्रब, शानदार, बाकमाल अमल और वजीफ़ा बतलाने लगा हूँ। हमारे शेख फरमाया करते थे कि जिस शख़्स ने भी एहतिमाम के साथ, पूरे वसूक और यकीन के साथ शाबान की 13वीं, 14वीं और 15वीं को इस अमल को कर दिया तो अल्लाह तबारक व तआला साल भर उसको कभी किसी का मुहताज नहीं फरमाते। अल्लाह तबारक व तआला उसकी तमाम माली परेशानियों को, माली उलझनों को अपने फ़ज़ल व करम से दूर फरमा देते हैं। ऐसे ही वो फरमाया करते थे कि अगर किसी पर कर्ज़ हो और वो कर्ज़ इतना ज़्यादा हो कि वो अदा करने की उसके अंदर हिम्मत, ताकत ही ना हो, तो अल्लाह तबारक व तआला इन 3 दिनों के इस अमल की बरकत से उसके लिए ऐसी राहें खोल देंगे, ऐसे रास्ते हमवार कर देंगे कि कुछ ही अरसे में अल्लाह की मदद व नुसरत से वो आहिस्ता आहिस्ता करके सारा कर्ज़ अदा कर देगा और कर्ज़े से उसको निजात हासिल हो जाएगी। तो प्यारे सामीन व नाज़रीन, वो तमाम अहबाब और वो तमाम सामीन व नाज़रीन और व्यूज़ जो वक्तन फ़वक्तन पूछते रहते हैं कि हमारे कारोबार नहीं चलते, उसके लिए कोई अमल और वजीफ़ा, हमारे माली हालात अच्छे नहीं हैं, हमारे घरेलू हालात अच्छे नहीं हैं, तो उन तमाम हज़रात के लिए जिनके कारोबार अच्छे नहीं चलते, जिनकी दुकानें अच्छी नहीं चलती, जिनको माली परेशानियां हैं, माली प्रॉब्लम्स हैं, तो उन तमाम हज़रात के लिए आज ये अमल और वजीफ़ा मैं बतलाने लगा हूँ। और ये अमल और वजीफ़ा 13वीं, 14वीं और 15वीं इस जो शाबान के परसों से शुरू होना है, 3 दिन करना है, और उसके बाद एक मुख्तसर फिर अमल और वजीफ़ा है, वो भी मैं दोनों बतला देता हूँ। प्यारे सामीन व नाज़रीन,
میری آپ سے گزارش ہے کہ وہ تمام ناظرین اور سامعین جو میرے چینل پر نیو ہیں ان کی خدمت میں عرض کر دوں کہ یہ میرا اسلامی چینل ہے۔ اس پر آپ کو 3 چیزیں عمومی طور پر ملتی ہیں۔ پہلے نمبر پر وظائف، نماز کی طرف توجہ اور دھیان، اور نماز پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنا، اور نماز کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنا۔ یہ میری اولین کوشش ہوتی ہے کہ ہر بندہ مومن 5 وقتی نمازی ہو جائے اور نماز کے ذریعے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگنے والا بن جائے۔ تو یہ ہوتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر وظائف ہیں، مسنون اعمال، قرآنی وظائف، اسلامی وظائف، مسنون وظائف۔ اور تیسرے نمبر پر آپ حضرات کے بھیجے ہوئے سوالات اور ان کے جوابات۔ میں اپنے تمام ویوز اور سامعین و ناظرین سے پھر درخواست کرتا ہوں، آپ کے ذہن میں، دل دماغ میں کسی بھی قسم کا سوال ہے، آپ کو پریشانی ہے، الجھن ہے، آپ ہماری ویڈیوز کے کمنٹ سیکشن میں اپنا سوال اور اپنا نام لکھیں، اور میں اس پر باقاعدہ ویڈیو بنا کر آپ کا نام لے کر وہ میں نشر کروں گا۔ اس کا اجر و ثواب آپ کو بھی ہوگا اور مجھے بھی ہوگا۔ تو آپ کو کوئی بھی سوال ہو وہ آپ بھیجیں، اس پر جوابی ویڈیو بنا کر میں آپ کے نام سے شائع کروں گا۔ تو یہ 3 چیزیں ہوتی ہیں، اس لیے میرے چینل ہیپی لائف کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور کلک کر لیں۔ سامعین و ناظرین، عمل اور وظیفہ یہ ہے، جیسا کہ آپ کو سکرین پر یہ درود پاک ایک نظر آ رہا ہے، اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ میں دوبارہ پڑھ لیتا ہوں، اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ آپ نے 5 وقتی نماز کا اہتمام کرنا ہے، پابندی کرنی ہے، چھوٹے بڑے، فجر سے لے کر عشاء تک تمام نمازوں کا اہتمام کرنا ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد یا سونے سے قبل تازہ وضو کر کے، یا رات کے آخری پہر میں یعنی تہجد پڑھ کر 2 رکعت نماز صلاۃ حاجت کے آپ نے ادا کرنے ہیں، اور اس کے بعد 313 مرتبہ یہ درود شریف، اس پر ٹوٹل 10 منٹ خرچ ہوں گے آپ کے۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ 313 مرتبہ آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے، یہ ورد پڑھنا ہے، یہ درود شریف پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے دوبارہ 2 رکعت نماز صلاۃ حاجت کے ادا کرنے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے 4 صفاتی نام ہیں، جیسے آپ کو سکرین پر نظر آتے ہیں، یا رزاقو، یا فتاحو، یا مالکو، یا غنیو۔ یا رزاقو، یا فتاحو، یا مالکو، یا غنیو، یہ بھی اپنے 313 مرتبہ پڑھنے ہیں، اور یہ صرف 3 دن کا عمل ہے۔ شعبان کی 13ویں، 14ویں اور 15ویں کا خاص عمل ہے۔ اس کے بعد آپ نے گویا 2 مرتبہ 2 وظیفے پڑھ لیے اور 4 رکعت صلاۃ حاجت کے ادا کر لیے، اور اس کے بعد اللہ کے حضور آپ دعا کریں۔ اب اس کے بعد یعنی 13ویں، 14ویں اور 15ویں کے بعد آپ نے معمول اپنا بنا لینا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پوری زندگی مجھے کسی قسم کی مالی الجھن نہ ہو، کسی سے قرض دینے کی ضرورت نہ ہو، کبھی میں مالی پریشانی کا شکار نہ ہوں، میری فیملی، میرے بچے کبھی کسی مالی الجھن کے شکار نہ ہوں، تو آپ نے ایک مختصر عمل کرنا ہے۔ ڈیلی فجر کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد، فجر کی نماز کے بعد ویسے اور عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت صلاۃ حاجت پڑھ کے 101 مرتبہ یہی درود شریف اور 101 مرتبہ یہی 4 صفاتی نام، یا رزاقو، یا فتاحو، یا مالکو، یا غنیو پڑھنے ہیں۔ اس عمل کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی، آپ تو آپ ہیں، اللہ تبارک و تعالی آپ کی اولادوں کو، آپ کی نسلوں کو مالا مال فرما دیں گے۔ یہ اتنا مبارک عمل ہے اور یہ اتنی مبارک درود شریف ہے۔ آپ اگر چاہتے ہیں کہ آسمان سے رزق کے، نعمتوں کے دروازے کھل جائیں اور میرے گھر میں مال و دولت کی، نعمتوں کی اور رزق کی فراوانی ہو، تو اس عمل کو لازمی کریں اور ہمیشہ اپنی زندگی کا معمول بنا دیں۔ تو پیارے سامعین و ناظرین، یہ تھا ہمارا شعبان کی 13ویں،
14ویں اور 15ویں کا اصل وظیفہ اور اس کے بعد مختصر وظیفہ آپ پوری زندگی اس کا معمول بنا لیں۔ یہ خود بھی کریں، اپنے دوست احباب کی طرف بھی واٹس ایپ کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل ہیپی لائف کو ضرور سبسکرائب کریں۔ 5 وقتی نماز کا اہتمام کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔